अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आप देख सकते हैं कि मैं एक टेबल बनाया हुआ है जिसमें आपको मुख्तलिफ स्टूडेंट्स नज़र आ रहे हैं। कॉलम वाइज आप देखेंगे तो ये स्टूडेंट्स के नाम है। इसी तरह अगर आप ऊपर जाके देखेंगे तो यहाँ पे सब्जेक्ट्स के नेम हैं और इनके मुख्तलिफ टेस्ट्स हैं, उनके स्कोर हैं। आज के इस ट्यूटोरियल का मकसद है आपको ये समझाना कि अगर आप भी इस तरह का कोई टेबल बनाना चाहते हैं जिसमें मुख्तलिफ स्कोर्स हों या फिर एज हो सकते हैं या फिर किसी किस्म का भी डेटा हो सकता है, और उनको कलर कैसे देने हैं, उनको अरेंज कैसा करना है, उनको बोल्ड कैसा करना है, ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो आप जिसको कह सकते हैं कि अपने डेटा को एक प्रॉपर शेप या डिज़ाइन कैसे देते हैं, वो आज हम आपको समझाएंगे। अब मैं एज इट इज़ यही टेबल नीचे दोबारा बनाऊंगा ताकि आपको आसानी हो कि ये कैसे बना है। सबसे पहले आप देखेंगे कि मैंने ऊपर लिखा है मार्क्स ऑब्टेन्ड इन टेस्ट। अगर ये आप इस तरह की कोई हेडिंग लिखना चाहते हैं या कोई भी, तो आप कर्सर नीचे लाएंगे, किसी भी स्मॉल स्क्वायर पे रख के आप अपना जो भी आपने लिखना है वो लिखेंगे। जब आप लिखेंगे तो ये बोल्ड भी नहीं होगा और इनके कलर्स भी नहीं होंगे। जैसे कि मैं मार्क्स ऑब्टेन्ड इन टेस्ट्स लिख रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं बिल्कुल वाइट नज़र आ रहा है। अच्छा, अब इसके नीचे जाके आपने जितने मजमून है या जो भी आपका डेटा है वो आपने लिखना है। जैसे मैं आपके लिए ये जूम कर देता हूँ ताकि देखने में आपको आसानी हो। इंग्लिश, फिर जैसे आप ऊपर देख सकते हैं उर्दू है, फिर मैथ्स है, फिर फिज़िक्स है, सॉरी, फिर केमिस्ट्री है। इस तरह सब्जेक्ट्स के नाम के बाद फिर आपके पास स्टूडेंट्स नेम है, तो आप यहाँ पे अपने स्टूडेंट्स नेम का हेडिंग देंगे, स्टूडेंट्स नेम, और इसी हिसाब से अपने स्टूडेंट्स के नाम लिखने हैं। जैसे कि असद है, बिलाल है, एंड देन रहीम, यासीन एंड सलीम। आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स के नाम कॉलम वाइज मैंने लिख लिए हैं, ई कॉलम में लिख लिए हैं। आप ऊपर देख सकते हैं ई हाईलाइटेड है, जिससे ये दिख रहा, पता चल रहा है कि स्टूडेंट्स के नाम जो है वो सारे आपके ई कॉलम में है। इस तरह के जितने भी इनके मार्क्स होंगे वो इन रोज़ में होंगे, 16 रोज़ में, फिर 17 में, फिर 18 में। हर एक रो आपको एक स्पेसिफिक स्टूडेंट का बताएगा कि उसके कौन से सब्जेक्ट में और टेस्ट में कितने मार्क्स हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं असद ने जो मुख्तलिफ टेस्ट दिए हैं, इंग्लिश में उसका स्कोर आया है 52, तो मैं यहाँ पे 52 लिख दूँगा। फिर उर्दू में 56, फिर 68, फिर 72, फिर 54। इसी तरीके से आपने जितने स्कोर्स हैं एक एक टेस्ट के वो सारे आपने यहाँ पे फिल कर देने हैं। जैसे कि इस तरह ये डेटा आपका फिल हो जाएगा। अब इसको ये ऊपर वाली शक्ल कैसे देनी है, कलर्स कैसे देने हैं ताकि आपका डेटा एक प्रॉपर टेबल में लगे, उसको पढ़ने में आसानी हो। और इनका साइज़ अगर आप बड़ा करना चाहें किसी स्पेसिफिक टेक्स्ट का या किसी हेडिंग का, तो वह कैसे करेंगे। ये देख सकते हैं जब मैं नीचे आता हूँ तो ये ये छोटे छोटे खाने बने हुए हैं। अगर आप ऊपर जाएंगे हेडिंग को तो एकदम से ये खाना बड़ा हो जाता है। ये कैसे करेंगे ये अभी आपको सिखाते हैं। जैसे कि अगर आप नीचे आते हैं और देखते हैं तो ये सेल, ये जो है ये बड़ा नहीं हो रहा जैसे कि ऊपर हो रहा है। इसको करने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको एक कमांड यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मर्ज एंड सेंटर। मैंने शुरू वाले वीडियो में बताया था कि ऊपर बहुत से ऑप्शंस हैं, ये दिखाई दे रहे हैं, होम, इंसर्ट, पेज लेआउट। इनमें से एक एक फंक्शन हम यूज़ करेंगे मुख्तलिफ चीज़ें करने के लिए। तो अगर आप एक बड़ा सेल बनाना चाहते हैं जिसका साइज़ बाकी सेल से बड़ा हो, जैसे कि ये ऊपर मार्क्स ऑब्टेन्ड इन टेस्ट है, तो ये कैसे करेंगे। नीचे आप आएंगे, जितने सेल आपको चाहिए जितने साइज़ का उतने सेल्स आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे इस सेल पे आप क्लिक करेंगे, फिर इस क्लिक करके पकड़ के ड्रैग करेंगे, जितनी भी सेल आपको चाहिए उतने आपने ड्रैग करने हैं। जब ये सारे सेलेक्ट हो जाए तो आपने ऊपर आके होम
پھر ہوم کے نیچے آپ نے کلک کرنا ہے مرج اینڈ سینٹر. اس کو آپ کلک کریں گے تو یہ آپ کا ایک مطلوبہ سائز کا سیل بن جائے گا. اب آپ اوپر دیکھ سکتے ہیں کہ مارکس obtained in ٹیسٹ کا جو ٹیکسٹ ہے، جو لکھائی ہے وہ موٹی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں بولڈ ہے ایز کمپیئر ٹو دس ون. اس کو بولڈ کرنے کے لیے آپ کیا کرتے ہیں، سب سے پہلے آپ نے جو ٹیکسٹ بولڈ کرنا ہے اسی پہ آپ نے اپنا کرسر رکھنا ہے. جیسے کہ اگر میں نے مارکس obtained in ٹیسٹ بولڈ کرنا ہے تو اگر میرا کرسر یہاں پہ ہوگا تو یہ بولڈ نہیں ہوگا. اس لیے سب سے پہلے میں اپنا کرسر یہاں لا کے رکھوں گا تو یہ بولڈ، تب اب میں جو بھی کروں گا وہ اسی سیل میں جو ٹیکسٹ ہے اس کے ساتھ ہوگا. اب آپ نے بولڈ کیسے کرنا ہے، اس پہ کرسر رکھ کے آپ دوبارہ اوپر جائیں گے، ہوم، اسی ہوم جو مین مینیو ہے اسی میں آپ نے رہنا ہے، اور نیچے آ کے آپ دیکھیں گے آپ کو یہ بی دکھائی دے گا. اس بی کا مطلب ہے بولڈ. اس کو آپ کلک کریں گے تو جو ٹیکسٹ آپ نے سلیکٹ کیا ہے وہ بولڈ ہو جائے گا. جیسے دیکھیں یہ بولڈ ہو گیا. اسی طرح اب اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ مارکس obtained، اس کا سائز بڑا ہے، جو ہم نے نیچے لکھا ہے اس کا سائز چھوٹا ہے. آپ کو سائز کا پتہ کیسے چلے گا، آپ مارکس obtained in ٹیکسٹ پہ کلک کرتے ہیں اور اوپر جا کے اسی ہوم کے اندر نیچے یہاں پہ کے دیکھتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ جو میں نے لکھا ہے اس کی سائز کیا ہے. اس جو یہ اوپر ہم نے لکھا ہے اس کی سائز ہے 14. آپ یہ سائز اپنی مرضی سے چینج بھی کر سکتے ہیں. یہاں پہ کلک کر کے مختلف سائز کھل جاتے ہیں، جو بھی سائز آپ کلک کریں گے اسی حساب سے آپ کا ٹیکسٹ بڑا یا چھوٹا ہوگا. تو نیچے آ کے جو ہمارا والا ابھی ہم نے لکھا ہے اس کے سائز کو بڑا کرنے کے لیے ہم یہاں پہ دوبارہ کلک کریں گے، اور اس کی کرنٹ سائز آپ دیکھ سکتے ہیں 11 ہے. اس کو اوپر دیے گئے ٹیکسٹ کے مطابق کرنے کے لیے ہم اس کو 14 کر دیتے ہیں. یس ہیئر یو گو. اب نیکسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلر ابھی بھی مختلف ہیں. اوپر بلو کلر ہے، نیچے یہ وائٹ ہے. تو کلر آپ کیسے دیں گے ایک اسپیسیفک سیل کو، دوبارہ آپ نے جا کے وہیں پہ کلک کرنا ہے اسی سیل پہ، اور اسی ہوم ونڈو میں پھر آپ نے جہاں سے یہ سائز چینج کیا ہے یا جہاں سے بورڈ کیا ہے وہیں سے آپ تھوڑا سا ادھر آئیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ یہ دو طرح کے کلرز آپ کو ملیں گے. جو لیفٹ والا ہے اس کو اگر آپ کلک کرتے ہیں تو یہ پورے سیل کو کلر کرے گا، مطلب جتنی جگہ آپ نے سیلیکٹ کی ہے اس کے بیک گراؤنڈ کو سارے کو کلر کرے گا. جیسے کہ اب اگر میں اس کو کھولتا ہوں تو مجھے مختلف کلرز ملتے ہیں، تو میں جس کلر پہ بھی کلک کروں گا یہ پورا بیک گراؤنڈ اسی طرح سے کلر ہو جائے گا. اور یہ جس کے ساتھ دوسرا اینڈ آپ کو نظر آ رہا ہے اس میں بھی بہت کلرز ہیں. یہ آپ دیکھتے ہیں ان کلرز میں آپ جس کلر کو بھی کلک کریں گے تو یہ بیک گراؤنڈ کو نہیں بلکہ جو آپ کا ٹیکسٹ ہے جو آپ نے لکھا ہے اس لکھائی کے رنگ کو یہ چینج کر دے گا. اچھا جی، اسی حساب سے آپ باقی تمام سیلز کو کلر دے سکتے ہیں. اب اگر آپ یہ نیمز جو لکھے ہیں ان کو یلو کلر دینا چاہتے ہیں تو وہی اوپر جائیں گے، پہلے سلیکٹ کریں گے، اوپر سے جا کے یلو چوز کریں گے تو یہ یلو ہو جائے گا. اب اگر ایک ساتھ آپ مختلف سیلز کو کرنا چاہتے ہیں کلر تو آپ کلک کر کے اس کو اپنے مطلوبہ سیلز تک ڈریگ کریں گے ایسے یوں. جتنے سیلز آپ نے کلر کرنے ہیں ان کو سلیکٹ کر کے اوپر سے آپ نے اپنا مطلوبہ کلر کلک کرنا ہے تو اس حساب سے یہ آپ کو کلر مل جائے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں اب اوپر اور نیچے والے ٹیبل میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے، اور امید ہے آپ سیکھ چکے ہیں کہ ایک پراپر ٹیبل کیسے بنانا ہے. ہم کوشش کریں گے آگے اس کو اور پراپر فارمیٹنگ کے ساتھ کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.